फ्यूचर लीडर्स। रॉबर्ट द ब्रूस 14वीं सदी में स्कॉटलैंड का एक बादशाह था। बरतानिया ने उसकी रियासत पे हमला कर दिया। तो जब उसको महसूस हुआ कि वो जंग हार रहा है और बरतानवी फ़ौजें उसके कले तक पहुंच गईं, तो उसको जंगी कैदी बनने से बचने के लिए अपना कला छोड़कर राह फरार इख्तियार करना पड़ी। फिर जब वो मुकम्मल शिकस्त खुर्दा महसूस करने लगा और उसको समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, हत्ता कि एक ऐसा वक्त आया कि उसको अपनी जान बचाने के लिए एक गार में पनाह लेना पड़ी। वहाँ पे एक दिन अचानक बादशाह ने देखा कि एक छोटा सा मकड़ा अपना जाला बुन रहा है। मकड़ा कभी जाला बुनना शुरू कर देता, फिर रुक जाता, फिर बुनना शुरू कर देता और फिर रुक जाता। जब देर तक मकड़ा अपना जाला बुनने से रुका रहता, तो बादशाह समझता कि शायद मकड़े ने हार मान ली है और वो अब कभी भी अपना जाला बुनने में कामयाब नहीं हो सकेगा। लेकिन मकड़ा फिर से उठता और एक नए अज़्म हिम्मत और हौसले के साथ अपना जाला दोबारा बुनना शुरू कर देता और आखिरकार बहुत से वक्फों के बाद मकड़ा अपने काम में यानी अपना जाला बुनने में कामयाब हो ही गया। अब बादशाह ने उन 3 खुसूसियात पर गौर किया जिनकी बिना पर मकड़ा अपने मिशन में कामयाब हो गया था, और वो थी सब्र, शऊर और पुख्ता इरादा। अब बादशाह ने सोचा कि वो इन खुसूसियात का अपनी मौजूदा सूरत हाल पर इत्तलाक कैसे कर सकता है। तो सब्र के हुसूल के लिए बादशाह ने माजी के अजीम लीडर्स के बारे में सोचा, जिन्होंने तमाम मुश्किलात, परेशानियों, मसाइब व अलाम, दुखों और चैलेंजेस के बावजूद भी सब्र का दामन हाथ से न छोड़ा। ये सोचकर बादशाह को कुछ सब्र की कैफियत का एहसास हुआ। शऊर और एहसास और आगाही के हुसूल के लिए बादशाह ने अपनी माजी की कामयाबियों के बारे में सोचा और उसने सोचा कि उसने किन किन हालात में आखिरकार कामयाबियां हासिल कर ली थी। तो उसे अपने अंदर एक बेपनाह सलाहियत और कुव्वत व इस्तेदाद का एहसास हुआ और उसको ये पता चला कि उसकी पोटेंशियल बेहिसाब और बेशुमार है, और इसी तरह उसकी फ़ौज और उसकी कौम की पोटेंशियल और एनर्जी भी बेशुमार और बेहिसाब है। इससे बादशाह को काफ़ी एतमाद हासिल हुआ। इसी तरह बादशाह ने पुख्ता अज़्म व इरादे के हुसूल के लिए ये फ़ैसला किया कि वो अपने वतन की आज़ादी के लिए कोई भी कुर्बानी देने के लिए तैयार है, और चाहे उसको अपना सब कुछ कुर्बान करना पड़े, लेकिन वो अपने वतन को आज़ाद ज़रूर करवाएगा।
یہ فیصلہ کر کے بادشاہ غار سے باہر نکلا۔ اس نے اپنی منتشر فوج کو اکٹھا کیا اور اپنی قوم کو یہ اعتماد دلوایا کہ وہ اپنے وطن کو آزاد کروا سکتے ہیں، اور پھر اس نے برطانوی جارحیت کے خلاف اعلان جنگ شروع کر دیا۔ جنگ طویل، پرخطر، پیچیدہ اور نشیب و فراز سے بھرپور تھی، لیکن چند ہی سالوں میں اسکاٹ لینڈ آزادی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ چھوٹے سے مکڑے اور بادشاہ کی اس کہانی کو صدیاں بیت گئی ہیں، لیکن اس چھوٹے سے مکڑے نے تاریخ کا دھارا موڑ دیا اور ایک بادشاہ کو ہاری ہوئی جنگ جتوا دی۔ آج بھی ہم اس سٹوری سے لیڈرشپ کے لیسن سیکھ سکتے ہیں۔ جب بھی ہمیں بطور لیڈرز احساس ہو کہ ہم چاروں طرف سے مصائب و آلام اور چیلنجز میں گھر چکے ہیں، تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ماضی میں کتنے عظیم لیڈرز اسی طرح مسائل سے دوچار رہے، اور پھر کس طرح اس بادشاہ نے ایک ہاری ہوئی جنگ کو جیت لیا، اور اس نے صبر سے کام لیا اور اپنی بوکھلاہٹ اور پریشانی سے چھٹکارا حاصل کر لیا۔ جب بھی ہمیں ایسا لگے کہ ہر چیز ہمارے خلاف ہو گئی ہے اور ہر کوئی ہمارے خلاف برسر پیکار ہے، تو ہمیں بطور لیڈرز یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے اندر بے پناہ قوت و استعداد اور صلاحیت موجود ہے، جس کو استعمال کر کے ہم تمام چیلنجز اور مسائل سے نبرد آزما ہو سکتے ہیں، جیسا کہ ہم نے رابرٹ دا بروس کو دیکھا کہ اس نے اعتماد حاصل کر لیا۔ اور بطور لیڈرز ہمیں پختہ عزم و ارادے کے حصول کے لیے یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کبھی بھی کم ہمتی اور بے حوصلگی کا شکار نہ ہوں، بلکہ ہم اپنے مشن کی تکمیل کے لیے ہر قربانی کے لیے ہمہ وقت تیار رہیں اور کبھی بھی پیچھے نہ ہٹیں۔ فیوچر لیڈرز یاد رکھیں، لیڈرشپ کے لیسنز ہمارے ارد گرد موجود ہیں۔ اگر ایک عظیم بادشاہ اپنی زندگی کا اہم ترین سبق ایک چھوٹے سے مکڑے سے سیکھ سکتا ہے، تو ہم بھی بطور لیڈرز لیڈرشپ کے لیسنز اپنے گرد و پیش میں موجود لوگوں، چیزوں اور حالات و واقعات سے سیکھ سکتے ہیں۔ شرط صرف یہ ہے کہ ہم اپنے کان اور آنکھیں اور دل و دماغ کو کھلا رکھیں اور ہمیں یہ چاہیے کہ ہم باطنی طور پہ لیڈرشپ کا احساس کریں۔ جب ہم یہ کر لیں گے تو اس کے بعد غیر متوقع ذرائع سے ہمیں لیڈرشپ کے لیسنز کنگ رابرٹ دا بروس کی طرح حاصل ہونا شروع ہو جائیں گے۔